अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। अगर आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे तब भी आपको फ़ायदा हो सकता है। नाज़रीन गिरामी, भारत कनाडा आमने सामने आ गए। कनाडा ने भारत पर सफारती एटमी तिजारती पाबंदियाँ आयद कर दी। साथ ही कश्मीर के मसले पर कनाडा की हज़ारों फ़ौजें भारत में घुसकर तबाही मचाने को तैयार। मोदी सरकार शदीद गुस्से में आ गए। जस्टिन ट्रूडो का पाकिस्तान और चीन से बड़ा राब्ता सामने आ गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि भारत और कनाडा इस वक्त आमने सामने आ चुके हैं। कनाडा ने भारत पर बड़ी तिजारती सफारती एटमी पाबंदियां आयद करते हुए कश्मीर पर भी सवाल उठा दिया है। कनाडा पहले ही खालिस्तान पर भारत के खिलाफ खुलकर सामने आ चुका है। कनाडन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भारत की ईंट से ईंट बजा दी। जस्टिन ट्रूडो ने अपनी हज़ारों फ़ौजों को तैयार रहने का हुक्म जारी कर दिया। हज़ारों फ़ौजें भारत में घुसकर तबाही मचाने को तैयार। जस्टिन ट्रूडो का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी सदर शी जिनपिंग से बड़ा राब्ता सामने आ गया। मोदी सरकार गुस्से में आ गई। तफसीलात के मुताबिक देखा जाए तो कनाडा और भारत के ताल्लुकात इस वक्त शदीद ख़राब हो चुके हैं। आपको ऐसे तनाज़े के बारे में आगाह करेंगे न सिर्फ भारत और कनाडा के दरमियान सफारती महाज पर कशीदगी पैदा कर रहा है बल्कि इसके आलमी असरात भी तेज़ी के साथ सामने आ रहे हैं। ये मामला आम नहीं बल्कि एक आलमी सतह पर तहलका मचा देने वाला मसला है जिसने दोनों ममालिक को आमने सामने ला खड़ा किया है। इसके अलावा भारत और कनाडा के ताल्लुकात में तनाव खालिस्तान तहरीक की हमायत से शुरू हुआ। कनाडा में खालिस्तान तहरीक की हमायत ने भारतीय हुकूमत को परेशान कर दिया। नरेंद्र मोदी की हुकूमत का कहना है कि कनाडा में दहशत गर्द अनासिर की हमायत की जा रही है जो भारत की सलामती के लिए ख़तरा हैं। इसके अलावा कनाडा की जानिब से बारहा ये कहा गया है कि खालिस्तान तहरीक की हमायत का ताल्लुक आज़ादी राय अज़हार की आज़ादी से है, लेकिन भारतीय हुकूमत इस वक़्फ़ को तस्लीम करने से इनकारी रही। इस इख्तलाफ ने दोनों ममालिक के ताल्लुकात को एक नए दोराहे पर ला खड़ा किया है। भारत के सफारती एतराज़ात के बाद कनाडा ने एक बड़ा कदम उठाया जिसने पूरी दुनिया को हैरान और परेशान कर दिया। कनाडा ने भारत पर सफारती और तिजारती पाबंदियाँ आयद कर दी। साथ ही भारत के साथ एटमी मुआहदे को भी मनसूख कर दिया। कनाडा की जानिब से इस गैर मामूली कदम ने भारत को शदीद गुस्से में मुब्तला कर दिया। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात सर जंग की जानिब गामज़न हो चुके हैं। इस कशीदगी का सबसे बड़ा नुक्ता कश्मीर का मसला है जिस पर कनाडा ने खुलकर अपना मौक़िफ़ ज़ाहिर किया है। कनाडा ने बैनुल-अक़वामी बरादरी के सामने कश्मीर में होने वाले मज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की है और इस मसले को आलमी सतह पर उजागर किया है। कनाडा की हुकूमत ने न सिर्फ सफारती महाज पर भारत को चैलेंज किया बल्कि अपने हज़ारों फ़ौजियों को भारत में भेजने की तैयारी भी शुरू कर दी है। मोदी हुकूमत इस कशीदगी पर खामोश नहीं रही। भारतीय हुकूमत ने फौरी तौर पर अपनी फ़ौज को तैयार रहने का हुक्म जारी कर दिया गया है। सरहद पर मज़ीद फ़ौजी दस्ते तैनात कर दिए गए हैं। भारत के दिफाई निज़ाम को हाई अलर्ट कर दिया गया है। भारतीय फ़ज़ाइया को तैयार रहने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। कश्मीर के मसले पर जस्टिन ट्रूडो ने भारत की ईंट से ईंट बजाने का बड़ा फ़ैसला किया है। इसके अलावा जस्टिन ट्रूडो ने भारत को इबरत का निशान बनाने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि इंडिया ने कनाडा की खुद मुख्तारी में मुदाखलत करके तारीख़ की बड़ी गलती की है। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का मज़ीद कहना था कि गुज़िश्ता साल कैनेडियन सरज़मीन पर सिख अलहदगी पसंद रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल की तहक़ीक़ात के सिलसिले में गुफ्तगू की है। BBC के मुताबिक अपने बयान में उन्होंने कहा है कि वो कनाडा के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर जवाबदेह हैं। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि हम भारत को उकसाने की कोशिश नहीं कर रहे, ना किसी झगड़े में पड़ना चाहते हैं। ताहम इंडियन हुकूमत ने यह सोच कर एक हौलनाक गलती की कि वो कनाडा की हिफाजत और ख़ुद मुख्तारी में इतनी जारहाना हद तक मुदाखलत कर सकती है कि कनाडा में सिख अलहदगी पसंद रहनुमा के कत्ल में इंडियन अहदेदार के मुलव्विस होने के
الزامات کے بعد ایک نیا سفارتی تنازع جنم لے رہا ہے، جس کے دوران پہلے کینیڈا کی حکومت نے انڈیا کے ہائی کمشنر سمیت 5 دیگر سفارتکاروں کو ملک چھوڑنے کا حکم دیا۔ بعد میں جوابی کارروائی کرتے ہوئے انڈیا نے کینیڈا کے 6 سفارتکاروں کو ملک چھوڑنے کی ہدایات جاری کی۔ یہ معاملہ اس وقت شروع ہوا جب جون 2023 میں سکھ علیحدگی پسند رہنما ہردیپ سنگھ نجر کو کینیڈا میں قتل کر دیا گیا تھا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے پارلیمانی انکوائری کے دوران انڈیا کے ساتھ سفارتی تنازع کے بارے میں تفصیل سے بات کی۔ ٹروڈو کا کہنا تھا کہ انہوں نے انڈیا کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی، اور یہ کہ کینیڈین حکام نے اپنے انڈین ہم منصبوں کو نجی طور پر ثبوت فراہم کیے جن کے متعلق ان کا کہنا تھا کہ وہ تعاون نہیں کر رہے تھے۔ کینیڈین وزیر اعظم کا مزید کہنا ہے کہ انڈین سفارتکار کینیڈین شہریوں کے بارے میں معلومات انڈین حکومت کی اعلیٰ سطح تک پہنچاتے رہے ہیں جو اس وقت منظم جرائم کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں، جس کے نتیجے میں کینیڈا کے شہریوں کے خلاف تشدد ہوا۔ ٹروڈو کا مزید کہنا ہے کہ ان کی حکومت ان الزامات کو ستمبر 2023 میں عوام کے سامنے لا سکتی تھی جب انڈین وزیر اعظم نریندر مودی G20 سربراہی اجلاس کی میزبانی کر رہے تھے، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ انہوں نے مودی سے ملاقات کی، نجی طور پر تشویش سے آگاہ کیا۔ دنیا کے تمام رہنماؤں کا ایک انتہائی اہم اجلاس کے لیے نئی دہلی میں خیر مقدم کرنا انڈیا کے لیے بہت اہم لمحہ تھا، اور یہ ہمارے لیے ایک بہترین موقع بھی تھا، مگر اگر اس وقت ہم ان الزامات کو عوام کے سامنے لاتے تو انڈیا کے اس اجلاس کی سربراہی کھٹائی میں بڑھ جاتی۔ ٹروڈو کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ سوچتے ہوئے کہ انڈیا ہمارے ساتھ تعاون کرے گا، خاموشی سے انڈیا کے ساتھ کام جاری رکھنے کا انتخاب کیا۔ ٹروڈو کا کہنا ہے کہ جب وہ کینیڈا واپس آئے تو انڈیا کا رد عمل خاص طور پر میڈیا کے ذریعے کینیڈا پر حملے جیسا تھا۔ یاد رہے کہ کینیڈا کے ڈپٹی ہائی کمشنر نے حالیہ تنازع کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے بیان دیا کہ ناقابل تردید شواہد انڈیا کی حکومت کو فراہم کیے جا چکے ہیں، اور اب اس بات کی ضرورت ہے کہ انڈیا ان شواہد کی تفتیش کرے۔ اور اس سے قبل کینیڈا کی حکومت نے کہا تھا کہ انڈین ہائی کمشنر اور بعض سفارتکاروں کو ایک سکھ علیحدگی پسند رہنما قتل کے معاملے سے تعلق تھا۔ دوسری جانب انڈیا نے ان الزامات کو مضحکہ خیز قرار دیا اور سوموار کی رات دلی سے کینیڈا کے 6 سفارتکاروں کو 19 اکتوبر تک یعنی 5 دن میں ملک سے چلے جانے کا حکم دے دیا۔ اس کے علاوہ کینیڈا سے 6 انڈین سفارتکاروں کو بے دخل کرنے کے اعلان کے چند ہی گھنٹے بعد اوٹاوا میں نیشنل پولیس ہیڈ کوارٹر میں منعقد ہونے والی ایک نیوز کانفرنس میں پولیس سربراہ مائک ڈیوم نے الزام لگایا کہ انڈین حکومت کے ایجنڈا کینیڈا میں مجرمہ سرگرمیوں میں ملوث ہیں، جس سے مقامی معاشرے اور شہریوں کو سنگین خطرہ لاحق ہے۔ ملک کی مختلف سیکیورٹی فورسز کی مشترکہ تفتیش کے بعد رائل ماؤنٹڈ پولیس کے سربراہ نے نیوز کانفرنس میں کہا ہے کہ پولیس کو حاصل ہونے والے شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ انڈین حکومت کے ایجنٹ کینیڈا میں قتل اور تشدد کا واقعہ میں مبینہ طور پر ملوث ہیں۔ کمشنر ڈیوڈ ہیم نے کہا ہے کہ پولیس کی تفتیش سے انکشاف ہوا کہ کینیڈا میں تعینات انڈین سفارتکار اور قونصل خانوں کے اہلکار اپنی پوزیشن کا فائدہ اٹھا کر خفیہ سرگرمیوں میں ملوث تھے، جن میں براہ راست یا اپنے مخبروں کے ذریعے رضاکارانہ جبل کے ساتھ انڈین حکومت کے ساتھ معلومات حاصل کرنا شامل تھا۔